बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अफगान तालिबान को एक के बाद एक झटका लग रहा है। जी हाँ नाज़रीन, शुमाली इत्तेहाद ने बड़ा हमला कर दिया है और वो भी कंदूज के पुलिस हेडक्वार्टर के ऊपर। वहां पे कितनी बड़ी तादाद में कैजुअलिटीज हुई हैं, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन कुछ और इससे जुड़ी हुई ताज़ा तरीन खबरें ये। और नाज़रीन, भारत को बड़ा झटका लगा है। जी हाँ ना, भारत को एक के बाद एक बड़ा झटका लग रहा है। खबर ये आ रही है कि बांग्लादेश ने भारत के अंदर घुसकर 5 किलोमीटर का इलाका कब्जे में ले लिया है और भारतीय फौज जब दाखिल होने की कोशिश कर रही थी तो बंगालियों ने उनका भरकस निकाल दिया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे आज के इस व्लॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। अफगान तालिबान जो कि इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ अमेरिका और उसके बाद भारत की जुबान बोलते हुए पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दों को हर तरह की सपोर्ट फराहम कर रहा है और पाकिस्तान के ऊपर बड़ा हमला करने के हवाले से अपनी तैयारियां कर रहा है। लेकिन नाज़रीन, जिस तरह से पाकिस्तान ने इनको हालिया दिनों के दौरान सरप्राइज दिया है और जिस तरह के हालात अंदर अफगानिस्तान के अंदर पैदा हो गए, ये तमाम तर चीजें इनके लिए एक डरावना ख्वाब साबित हो रही हैं। आज नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन चीजें आ रही हैं, एक तो ये कि जो शुमाली इत्तेहाद है यानी अफगान फ्रीडम फाइटर्स, उन्होंने हमला किया है जो अफगानिस्तान के अंदर कंदूज का हेडक्वार्टर है, पुलिस हेडक्वार्टर, उसको निशाना बनाया है। और नाज़रीन, इस दौरान जो पता चल रही है, जो खबरें आ रही हैं, वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक हैं। बताया यह जा रहा है कि वहाँ पर 4 अहम तरीन अफगान तालिबान कमांडर भी उस वक्त मौजूद थे जिनको हिट किया गया है और 4 के 4 ये कमांडर मारे गए हैं और इसके साथ ही नाज़रीन 5 शदीद जख्मी भी हुए हैं। जबकि जो अफगान पुलिस है उनकी भी बड़ी तादाद जो है वो जख्मी हुई है। ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। हालांकि इनका उनके साथ एक शुमाली इत्तेहाद के साथ अभी हालिया दिनों के दौरान एक कमिटमेंट हुई थी, 15 दिन का सीज फायर हुआ था। लेकिन जिस तरह से इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ महाज गर्म किया, उसके साथ ही इनके खिलाफ भी कार्रवाइयां शुरू हो चुकी हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो अफगान फ्रीडम फाइटर्स है यानी जो शुमाली इत्तेहाद है और उसके बाद जो पंशीर की क़यादत है, वो पाकिस्तान के साथ रवाबित के अंदर है। वो पाकिस्तान के साथ इस वक्त पाकिस्तानी फेवर के अंदर है और उन्होंने हालिया दिनों में जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान डेवरन लाइन है, उसको भी उन्होंने बाकायदा तौर पे इंटरनेशनल बॉर्डर तस्लीम किया है। और नाज़रीन, इस वक्त जो भारत है वो तो आपको पता है कि पाकिस्तान के मुखालिफ अपने लिए असलहे और गोला बारूद के बड़े बड़े अंबार इकट्ठे कर रहा है। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा हथियार बना लेता है जो उसके सारे के सारे मंसूबे जो हैं वो चकनाचूर करके रख देता है। अब कभी भारत इनको हथियार दे रहा है, कभी टेक्नोलॉजी दे रहा है, तो ये जब बंदर के हाथ माचिस आती है तो वो अपने आप को जला बैठता है। अब अफगान तालिबान की भी यही पोजीशन है। हालिया दिनों में उन्होंने नाज़रीन के जो वज़ीर दिफा है उसने ऐलान किया जी कि हमने तो अपना लोकल मेड एक क्रूज मिसाइल जो है वो तैयार कर लिया है, यानी हमने अपना एक जो मिसाइल है वो रेडी कर लिया पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तानी एयरफोर्स के खिलाफ। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब तुम्हारे जो करता धरता है, जो तुम्हारे फाइनेंसर हैं, जब वो पाकिस्तानी एयरफोर्स का कुछ नहीं बिगाड़ सके तो तुमने जो उखाड़ना है तुम भी उखाड़ लेना। तो नाज़रीन, पहली बात तो ये कि इनके पास इस तरह की कैपेबिलिटी नहीं है। अगर कुछ चीज़ इनके पास मौजूद होती भी तो अमेरिकन असला इनके पास इतना ज़्यादा पड़ा हुआ है, इनको इस्तेमाल करने नहीं आता। तो ये जो सिंपल राइफल्स के साथ या फिर मैक्सिमम एंटी एयरक्राफ्ट गन्स का इस्तेमाल कर लेना, तो ये और उसके बाद प्रॉपर एक तबाहकुन हथियार का इस्तेमाल करना, ये बहुत डिफरेंट चीज़ें होती हैं। अब नाज़रीन इनको जान के लाले पड़े हुए हैं। इनको यूँ लग रहा है कि हमारी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और जो शुमाली इत्तेहाद है वो आने वाले कुछ अरसे के अंदर अफगानिस्तान के अंदर जो काबुल पे हुकूमत जो है उसके इक़्तिदार की मसनद है वहाँ पे बैठ सकता है। दूसरी जानब नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि अशरफ गनी की वो बात मुझे याद आ रही है जो साबिक इनके प्रेसिडेंट थे, शुमाली इत्तेहाद से उसका ताल्लुक था। तो अशरफ गनी ने कहा था कि जो अफगानी है इनको खरीदा नहीं जा सकता बल्कि इनको किराए पे हासिल किया जा सकता है। तो नाज़रीन, किराए पे कैसे हासिल किया जा सकता है, ये खैर बहुत कुछ किराए पे देते हैं, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि उन्होंने इशारा जो है वो इस तरफ किया कि अभी हालिया दिनों के दौरान
$40 ملین کے عوض یہ پر ویک پورے کا پورے افغان طالبان کی جو قیادت ہے وہ کرائے پہ امریکہ کے پاس موجود ہے۔ ناظرین، امریکہ کی جانب سے بتایا جا رہا تھا کہ عام لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے فنڈز بھیجے جا رہے ہیں، لیکن ناظرین انفیکٹ وہ فنڈز جو ہے وہ افغان طالبان کی قیادت کو بھیجے جا رہے ہیں پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے، اور پاکستان کے خلاف یہ تمام تر چیزیں کرنے کا انہیں ڈیفینیٹلی نقصان اتنا زیادہ ہونا ہے کہ جس کے بارے میں ان کی سوچ بھی نہیں ہے۔ ایک تو ان کی حکومت جائے گی، اور دوسرا ایک اہم ترین علاقہ ناظرین جس کے اوپر پاکستان اپنا کنٹرول سنبھال سکتا ہے، اور وہ ہے واخان کوریڈور کا راستہ۔ اور وہ ناظرین جو صرف بات کر رہے تھے ہم، وہ اب آپ کو بات حقیقت کا روپ دھارتی ہوئی عنقریب دکھائی دے گی۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر بھارت کے لیے ہے۔ بھارت ناظرین آپ کو پتا ہے کہ جنہوں نے شاید بنگلہ دیش کو بڑا انڈر ایسٹیمیٹ کیا ہوا تھا، بنگلہ دیش ان کو بڑے سرپرائز دے رہا ہے۔ ایک تو انہوں نے یہ کیا کہ حسینہ واجد جو ان کی سابق پرائم منسٹر ہے، اس کو انہوں نے باغی قرار دے کر فوری طور پر اس کا جو پاسپورٹ ہے وہ منسوخ کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ بھارت حسینہ واجد کو ان کے حوالے کرے، یعنی ایک جنگی مجرم قرار دیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش کے جو بارڈر گارڈ ہیں، BBG اسے کہا جاتا ہے، بنگلہ دیش بارڈر گارڈ، انہوں نے ناظرین ایک بڑا حملہ کیا ہے، اور یہ حملہ کیا گیا اس کی جانب سے بھارتی فوج کی جانب سے، جو ان کے بارڈر سیکیورٹی جو BSF ہے اس کی جانب سے کیے جانے والے حملے کے جواب میں۔ ناظرین ہوا یہ تھا کہ BSF نے بنگلہ دیش کے علاقوں میں داخل ہونے کی کوشش کی، تو وہاں پہ موجود کسانوں نے ڈنڈوں کے ساتھ ان کی پٹائی کر کے انہیں وہاں سے واپس بھیجا۔ اس کے بعد ناظرین جو بنگلہ دیش کی فوج ہے اس نے ایڈوانس کیا، اور ایڈوانس کرتے ہوئے بنگلہ دیش جو ہے اس نے جھنیدا کے مہیش پور ضلع میں متیلا سرحد کے قریب تقریباً 5 کلومیٹر طویل کوڈلا ندی جو ہے اس کا کنٹرول سنبھال لیا۔ ناظرین یہ کوڈلا ندی بھارتی فوج کے، بھارت کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کے قبضے میں تھی، لیکن اب جو ہے وہ بنگلہ دیش نے اس کو اپنے قبضے میں لے کر اس ندی کے اوپر باقاعدہ طور پہ آمد و رفت کے لیے پبلک کے لیے کھول دی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، بھارت اس وقت پوری دنیا کے اندر نہ صرف تنہا ہو رہا ہے بلکہ بھارت جو ہے وہ یہاں پہ پٹ بھی رہا ہے، یعنی یہاں سے وہ پاکستان کے ساتھ کوئی کرتا ہے تو اس میں اس کو منہ کی کھانی پڑتی ہے۔ اب بنگلہ دیش سے اس کو بڑے بڑے سرپرائز مل رہے ہیں۔ بنگلہ دیش ناظرین آنے والے دنوں کے اندر ایک بڑی مضبوط فوجی طاقت کے طور پہ ابھر کے سامنے آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ وہ پاکستان سے F-17 تھنڈر اور اس کے بعد چائنا سے J-10C جو جنگی طیارے ہیں پاکستان آلریڈی جو استعمال کر رہا ہے وہ بھی حاصل کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ پاکستانی سرحد کے اندر ایک جو داخل ہونے والا کواد کاپٹر ہے اس کو بھی پاکستان نے مار گرایا ہے۔ پاکستانی ایئر ڈیفنس نے، یعنی جو وہاں پہ فوج ڈپلائیڈ ہوتی ہے، انہوں نے یہ جو ڈرون ہے ناظرین، یہ بالکل چھوٹے کے سائز کا یہ ڈرون تھا جو پاکستانی ایریا کے اندر داخل ہوا، اور اس کو پاکستان کی مسلح افواج نے تباہ کر دیا ہے۔ تو بھارت کی جانب سے بڑے عجیب و غریب مضحکہ خیز قسم کے پاکستان پہ الزامات لگائے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے یہ پاکستان تو یہاں پہ اسلحہ اور گولہ بارود دے رہا ہے۔ تو جو ناظرین اسلحہ اور گولہ بارود پرووائڈ کرنے والے جو آپ یوں کہہ لیں کہ ہیوی لفٹر ڈرونز ہوتے ہیں، ان کا جو وایا ہوتا ہے وہ کم از کم 4 میٹر تک کا ہوتا ہے، یعنی کم از کم ان کا جو بڑے پیمانے پہ اٹھانے والے سامان اور بوجھ اٹھانے والے ڈرونز ہوتے ہیں وہ کافی بڑے ان کے ونگز ہوتے ہیں اور کافی کھلا ایریا ہوتا ہے۔ لیکن یہ کہتے ہیں جی کہ وہ جاتے ہیں وہاں پہ کشمیر میں ہتھیار اتارتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان تو تمہارا چھوٹا سا ایک کواد کاپٹر ہے، اس کو بھی اڑا کے سرحد سے ایک آدھ فرلانگ داخل ہونے دیتا ہے، اس کو تباہ کر دیتا ہے۔ تو کیسی آپ کی ایئر فورس ہے، کیسے آپ کے ایئر ڈیفنس ہے کہ یہاں سے ایک اتنا بڑا ڈرون جاتا ہے اور جا کے وہاں پہ یہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ سادہ الفاظ میں 4 پائی کے سائز کا ہوتا ہے یہ جو ڈرون، خاص طور پہ جو کارگو ڈرون ہوتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔